बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब तोहफ़े वालिदैन बराए तरबियत औलाद। उन्वान है वालिदैन पहले अपनी ज़ात की तंज़ीम पर तवज्जो दें। तंज़ीम ज़ात की बुनियाद ये है कि वालिदैन को हर वक्त खुश और शुक्रगुज़ारी की कैफ़ियत के साथ रहना चाहिए। दुनिया में रहते हुए यकीनन कई तरह के मसाइल और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन ऐसी सूरत हाल में ज़हनी दबाव का शऊरी मुकाबला करके उससे बाहर कैसे निकलना है, ये है सीखने की चीज़। और बहैसियत वालिदैन इस हुनर को सीखना निहायत ज़रूरी है, वरना ख़दशा है कि वालिदैन अपनी औलाद की जामे तरबियत नहीं कर पाएँ, और बहुत मुमकिन है कि महज इस एक महारत के ना होने की वजह से बाकी कोशिशें भी नाकाम हो जाएं। बच्चों की परवरिश के लिए जो साज़गार माहौल उनको फ़राहम किया जा सकता है, उसके लिए अहम तरीन चीज़ ख़ुद वालिदैन की अपनी अंदरूनी कैफ़ियत और मिजाज को बेहतर बनाना होता है। तंज़ीम ज़ात को कायम करके उसे बरकरार रखना एक नफ्सियाती मामला है, जिसके बारे में कुछ कहना शायद आसान हो, लेकिन अमल करना काफ़ी मुश्किल है। इस मुश्किल को आसान बनाने के लिए माहिर नफ्सियात, पेरेंटिंग एंड तरबिया के मारूफ़ ट्रेनर उस्ताद जनाब सलमान आसिफ़ सिद्दीकी साहब कुछ टिप्स बताते हैं, जिनका ख़ुलासा ज़ेल में पेश किया जाता है। चुनाचे तंज़ीम ज़ात के हुसूल के लिए इन टिप्स को अपनाना ज़रूरी है। नंबर 1, शुक्रगुज़ार और खुश मिजाज रहना। वालिदैन के लिए ये लाजिम है कि हर हाल में अल्लाह ताला के शुक्रगुज़ार बने रहें। हमेशा खुश मिजाजी की आदत अपनाने की कोशिश करें। ये औलाद की तरबियत के लिए निहायत ज़रूरी है। शुक्रगुज़ारी एक ऐसी कैफ़ियत है जिसमें इंसान मुश्किलात के बावजूद खुश रह सकता है, क्योंकि इंसान जितनी मुश्किल में भी क्यों ना हो, ज़रा अपने ऊपर अल्लाह की नेमतों का इस जहन में इस्तेहज़ार करे और उन नेमतों को गिन कर दिल से महसूस करने की कोशिश करे, तो अल्लाह का शुक्र दिल से निकलेगा। और अल्लाह का शुक्र दिल व दिमाग की एक ऐसी कैफ़ियत है कि जिसके नतीजे में इंसान खुशी महसूस करता है, जिसके हुसूल के पीछे दुनिया भाग रही है। और शुक्रगुज़ारी एक ऐसी इबादत है कि जिसे हदीस में निसफ़ दीन कहा गया है। नंबर 2, ज़हनी दबाव को कम करने की कोशिश करना। तंज़ीम ज़ात पर काम करते हुए आपके लिए ये सीखना भी ज़रूरी है कि बहैसियत वालिद या वालिदा ज़हनी दबाव का मुकाबला शऊरी तौर पर आप कितने अच्छे तरीक़े से कर सकते हैं। एक फ़ैमिली में रहते हुए बेशुमार परेशान कुन वाक़यात पेश आ सकते हैं, जो ज़ाती सेहत से लेकर ख़ानदानी मामलात तक, बच्चों की परवरिश और तालीम व तरबियत से लेकर मियाँ बीवी के बाहमी ताल्लुक़ात तक, नीज़ माशी हालात से लेकर अचानक पेश आने वाले हादिसात तक। गर्ज़ दुनिया में बेशुमार ऐसे मौक़े पेश आ सकते हैं जिनमें से किसी भी इंसान को सख्त तरीन ज़हनी दबाव या आसाबी तनाव का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन हर मुश्किल सूरत हाल में अपने आप पर कंट्रोल रखना और ज़हनी दबाव को अपने होश व हवास और अक़्ल व शऊर पर हावी न होने देना एक महारत है जो सीखी जा सकती है। वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि इस महारत को ज़रूर सीखें, ताकि हर किस्म की सूरत हाल में अपने ऊपर आपका अपना कंट्रोल रहे और ज़हनी दबाव से आज़ाद होकर अपनी औलाद की तरबियत कर सकें। नंबर 3, सीखने के लिए ख़ुद पहल करने की आदत। वालिदैन अपने बच्चों के लिए रोल मॉडल होते हैं, और उनकी रोल मॉडलिंग से ही बच्चे सब कुछ सीखते हैं। अगर वालिदैन ये चाहते हैं कि बच्चे उनसे सीखें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि उनके सामने अच्छी रोल मॉडलिंग पेश करें। बच्चों को अच्छा सिखाने का अज़म
والدین پر ہر وقت سوار رہتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا آغاز والدین خود اپنی ذات سے کریں، خود نئی نئی چیزیں سیکھیں، اپنی صلاحیتوں، مہارتوں اور نقطۂ نظر کو ہمیشہ بہتر بنانے کی جستجو میں لگے رہیں۔ خصوصاً بحیثیت والدین اپنا اہم ترین فریضہ پیرنٹنگ کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے کورسز اور ورکشاپس اٹینڈ کریں اور کتابیں پڑھیں۔ جب آپ خود سیکھنے کے عمل میں پہل کریں گے تو آپ کے علم اور مہارتوں میں تو اضافہ ہوگا ہی، بچے بھی آپ کی اچھی رول ماڈلنگ سے بہت کچھ سیکھیں گے، وہ بھی مختلف مہارتوں کو خود سے سیکھنے کے لیے آمادہ ہو جائیں گے۔ لہٰذا والدین بچوں کی اچھی پیرنٹنگ کے لیے خود پہل کریں اور گھر میں سیکھنے سکھانے کا ماحول بنائیں جس سے بچے خود بخود سیکھنا شروع کریں گے۔ نمبر 4، اپنی ذات کا بھرپور خیال رکھنے کی عادت۔ یہ بہت اہم ہے کہ آپ اپنی ذات کا پورا خیال رکھتے ہوں، یعنی اپنے آپ کو جسمانی، نفسیاتی اور جذباتی طور پر فٹ رکھنے کے لیے بنیادی ضروریات کو اہمیت دیتے ہوں۔ جب آپ بذات خود جسمانی طور پر صحت مند اور جذباتی طور پر متوازن ہوتے ہیں تو بچوں پر توجہ دینا آپ کے لیے نہ صرف آسان ہو جاتا ہے بلکہ بچوں کی تربیت کے لیے متحرک رہنا آپ کے لیے خوشگوار کام بن جاتا ہے۔ آپ اپنی سہولت سے، آپ بڑی آسانی سے اور خوشی سے اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر بھرپور توجہ دینے لگتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر آپ اپنی ذات کا خیال نہ رکھیں، خود کو جسمانی طور پر صحت مند اور ذہنی جذباتی طور پر فٹ رکھنے میں ناکام رہیں تو یقیناً بچوں کی تعلیم و تربیت پر بھی اس کا برا اثر پڑے گا۔ نمبر 6، مثبت سوچتے رہنے کو اپنی عادتوں کا حصہ بنانا۔ آپ کی شخصیت وہی ہے جو آپ کی سوچ ہے، کیونکہ آپ جو سوچتے ہیں اسی کا عملی اظہار کرتے ہیں، اور پھر وہی سوچ رویوں اور عادتوں کا روپ دھار کر آپ کی شخصیت کا مظہر بن جاتی ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کی سوچ مثبت ہو، آپ دوسروں کے بارے میں نیک گمان کو اپنے دل و دماغ میں جگہ دیتے ہوں، بدگمانی سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتے ہوں اور ہر وقت پر امید رہتے ہوں۔ بحیثیت والدین جب آپ مثبت سوچ کے حامل ہوں گے تو بچوں کی تربیت کرتے ہوئے بڑی آسانیاں پیدا ہوں گی۔ حدیث میں مومنین کے ساتھ نیک گمان رکھنے کا حکم دیا گیا ہے، اور قرآن کریم میں فرمایا کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، لہٰذا ان سے احتراز کرنا ضروری ہے۔ ہمارے معاشرے کے اکثر مسائل کی جڑ اور بنیادیں محض بدگمانی کی دلدلی زمین میں بچھی ہوئی ہوتی ہیں۔ ہمارے معاشرتی مسائل ہوں یا خاندانی مسائل، ملکی مسائل ہوں یا سیاسی مسائل، ان تمام کی بنیاد میں بدگمانی ایک اہم عنصر کے طور پر کار فرما ہے۔ اس لیے والدین چونکہ ایک نسل کی تربیت جیسے اہم منصب پر فائز ہوتے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ مثبت سوچ اور مثبت عادتوں کو اپنی شخصیت کا حصہ بنائیں تاکہ بچوں کو اچھی رول ماڈلنگ مل سکے اور مستقبل کے لیے اچھی نسل تیار ہو کر سامنے آ سکے۔